अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज पर खबरनामे में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा। मैं हूं नाजिया कंवल। खेलों की खबरों के साथ मैं हूं शफीक खान। मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। बिजली चोरी, जखीरा अंदोजी और स्मगलिंग के खिलाफ मुहिम जारी रहेगी। गैर कानूनी करेंसी कारोबार, गैर कानूनी तौर पर मुकीम बाशिंदों और गैर रियासती अनासर के मकरूह गठजोड़ को हर सूरत तोड़ेंगे। अफगान ट्रांजिट ट्रेड की आड़ में स्मगलिंग किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। अफराते ज़र के बायस आवाम को दरपेश मसाइल का इदराक है। हुकूमत की तवज्जो गरीब तबके को हर मुमकिन रिलीफ देने पर मरकूज है। निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की मीडिया से गुफ्तगू। रियासती अमलदारी हर सूरत कायम करने का अज़्म। विफाकी हुकूमत की चारों सूबों और कानून नाफिज करने वाले इदारों के साथ मिलकर मरबूत हिकमत अमली तैयार। बेहतर निज़ाम हुकूमत चलाने के लिए सिविल इदारों को अपने रवैये में मुस्बत तब्दीली लाना होगी। निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की ज़ेर सदारत इजलास में अहम फैसले। बिजली चोरी, जखीरा अंदोजी, स्मगलिंग, नाजायज मुनाफाखोरी और करेंसी के गैर कानूनी कारोबार करने वालों के खिलाफ जारी मुहिम का भी जायजा। तरसीलात ज़र के फरोग के लिए हुकूमत का अहम ऐलान। बैरून मुल्क से बैंकिंग चैनल्स के जरिए रकूम भेजने वालों के लिए इनामी स्कीम का इजरा। 80 अरब रुपए मुख्तस, 20 अरब रुपए जारी कर दिए गए। बाहर से रकूम भेजने वालों के रिश्तेदार बगैर किसी अदायगी के पूरी रकम वसूल कर सकेंगे। निगरां वजीर खजाना डॉक्टर शमशाद अख्तर। माशी आशारियों में बेहतरी, मईशत की बहाली की अक्कासी। निगरां हुकूमत बैरूनी सरमायाकारी लाने के लिए इक़दामात कर रही है। जो लोग टैक्स नहीं देते उन्हें टैक्स नेट में लाएंगे। महंगाई की शरह में कमी हो रही है, कीमतों में इस्तेहकाम आ रहा है। आने वाले दिनों में इसमें मजीद बेहतरी आएगी। निगरां विफाकी वज़रा डॉक्टर शमशाद अख्तर, मुर्तज़ा सुलंगी और मोहम्मद अली की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। बिजली के टैरिफ बढ़ने के बावजूद सारिफीन को रिलीफ देने की कोशिश कर रहे हैं। माजी में तेल और गैस की तलाश पर कोई तवज्जो नहीं दी गई। मुल्क में तेल और गैस की तलाश के लिए हमें पॉलिसी मुरतब करना होगी। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों को कंट्रोल करने के लिए हर मुमकिन इक़दाम कर रहे हैं। रुपए की कदर में बेहतरी के नतायज जल्द सामने आना शुरू हो जाएंगे। निगरां वज़ीर तवानाई मोहम्मद अली। मईशत इस्तेहकाम की जानिब गामजन। डॉलर की कदर में मुसलसल कमी। इंटर बैंक में डॉलर 1 रुपया 11 पैसे सस्ता 296 रुपए 85 पैसे पर आ गया। ओपन मार्केट में डॉलर की कीमत खरीद 296 रुपए 8 पैसे जबकि कीमत फरोख्त 299 रुपए 8 पैसे हो गई। स्टॉक एक्सचेंज में तेजी का रुझान। 100 इंडेक्स 103 पॉइंट्स के इजाफे के बाद 45,753 पर बंद। मुल्क भर में बिजली चोरों और नादहिंदगान के खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन। 5000 मुकदमात दर्ज, 2748 बिजली चोर गिरफ्तार। पहले 7 रोज में 80 करोड़ जबकि गुज़श्ता 2 रोज में 90 करोड़ रुपए की वसूलियां। हुकूमत का बिजली चोरी के मुकम्मल खात्मे तक बिला तफरीक कार्रवाइयां जारी रखने का अज़्म। चीनी की स्मगलिंग और जखीरा अंदोजी के खिलाफ कार्रवाइयां। रेंजर्स के कराची में गोदामों पर छापे। 1,40,000 बैग्स बरामद। जखीरा शुदा चीनी मुबैना तौर पर बलोचिस्तान के रास्ते अफगानिस्तान स्मगल की जानी थी। कस्टम्स के कोयटा के नवाही इलाके में जखीरा अंदोजों के खिलाफ कार्रवाई। 2,350 से जायद चीनी के बैग्स बरामद।
چین میں شاہین 10 اور مصر میں برائٹ سٹار فضائی مشقیں، پاک فضائیہ کی بیک وقت 2 بین الاقوامی مشقوں میں شرکت۔ J-10C F-17 تھنڈر لڑاکا طیاروں، ایئر ڈیفنس کنٹرولرز اور تکنیکی و گراؤنڈ عملے نے حصہ لیا۔ مشقیں فضائی برتری اور بین الاقوامی تعاون کو فروغ دینے کی جانب اہم سنگ میل ہیں۔ دہشت گردوں کی جانب سے کوئٹہ کے علاقے ولی تنگی کے قریب سیکیورٹی فورسز پر حملہ، فائرنگ کے تبادلے میں 3 دہشت گرد جہنم واصل۔ پاک فوج کے صوبیدار قیصر رحیم نے بہادری سے لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کیا، ایک سپاہی شدید زخمی۔ پاک فوج دہشت گردی کی لعنت کے خاتمے کے لیے پرعزم۔ افغان طالبان اور دہشت گرد تنظیموں کا گٹھ جوڑ، افغان طالبان کی سرپرستی میں القاعدہ کے مختلف رہنماؤں کی افغان حکومت میں اعلیٰ عہدوں پر تعیناتیاں۔ تاشقند کانفرنس کے شرکاء کا کہنا ہے کہ افغانستان میں موجود دہشت گرد علاقائی اور عالمی امن و سلامتی کے لیے بدستور سنگین خطرہ ہے۔ سرحد پار سے پاکستان کے اندر حملہ آور دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کی جائے۔ امریکی دفتر خارجہ۔ مقبوضہ کشمیر کے علاقے کوکرناگ میں حملے کا ایک اور زخمی بھارتی فوجی دم توڑ گیا۔ 2 روز پہلے بھارتی فوج کا ایک کرنل، میجر اور ایک ڈی ایس پی ہلاک ہو گئے تھے۔ علاقے میں آپریشن مسلسل 4تھے روز بھی جاری۔ سینئر کانگریس رہنما کا مودی سرکار کو جارحیت ترک کر کے مذاکرات سے مسئلہ کشمیر حل کرنے کا مشورہ۔ بی جے پی کو جھوٹ کا سہارا نہیں لینا چاہیے، کشمیر میں معصوم لوگوں کا قتل و غارت روکنے کے لیے بات چیت کی راہ ہموار کی جائے۔ سیف الدین سوز۔ مودی راج میں مسلمانوں کے خلاف انتہا پسندی مسلسل جاری۔ 2014 سے اب تک لاکھوں معصوم مسلمان مودی کی انتہا پسندی کے زیر عتاب آ چکے۔ ریاست اتراکھنڈ میں ہندو انتہا پسندوں نے مسلمانوں کے ایک مقدس مزار کو مسمار کر دیا۔ بی جے پی کے اقتدار میں تقریباً 1000 سے زائد مساجد اور دیگر مقدس مقامات مودی جارحیت کا نشانہ بن چکے ہیں۔ لیبیا میں تباہ کن سیلاب کے باعث جاں بحق افراد کی تعداد 11,000 سے تجاوز کر گئی، ہزاروں لاپتہ، 3 لاکھ سے زائد افراد بے گھر۔ عالمی امدادی تنظیموں کی متاثرین کی مدد اور بحالی کے لیے فنڈز کی اپیل۔ یمن میں مستقل جنگ بندی کی کوششیں، حوثی باغیوں کا وفد مذاکرات کے لیے سعودی عرب روانہ۔ یمن میں جاری لڑائی کے خاتمے اور مستقل جنگ بندی سے متعلق امور پر بات چیت ہوگی۔ یمن میں 2014 میں جنگ شروع ہونے کے بعد حوثی حکام سعودی عرب کا یہ پہلا دورہ کر رہے ہیں۔ Shami's got him out. Bold. That's good use of the feed. Cricket calendar. کولمبو میں ایشیا کپ کے سپر 4 مرحلے کا آخری میچ، بنگلہ دیش کا بھارت کو 266 رنز کا ہدف۔ شکیب الحسن کے 80 اور توحید ہریدوئے کے 54 رنز۔ بھارت کے شردل ٹھاکر کی 3 وکٹیں، جواب میں بھارت کی بیٹنگ جاری۔ میچ دیکھیے پی ٹی وی سپورٹس HD پر براہ راست۔ ایشیا کپ میں جو غلطیاں کی ان سے سیکھنے کی کوشش کریں گے، ورلڈ کپ کے لیے اچھی تیاری کو یقینی بنائیں گے۔ قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم کی کولمبو میں نیوز کانفرنس۔ پاکستان اور انڈونیشیا کے درمیان ڈیوس کپ ورلڈ گروپ 2 کا مقابلہ کل اسلام آباد میں شروع ہوگا۔ مکمل تیاری کے ساتھ پاکستان آئے ہیں، بہترین مہمان نوازی ملی، کپتان انڈونیشین ٹیم۔ یونیورسٹی آف تربت اور ورچوئل یونیورسٹی کے تعاون سے موبائل لیب منصوبے کا آغاز۔ لاہور کے طلباء طالبات کے لیے میٹرو بس اور اورنج لائن ٹرین میں مفت سفر کی سہولت کا آغاز۔ اور ڈینگی کا پھیلاؤ روکنے کے لیے حکومتی کاوشوں سے متعلق رپورٹس بھی آج کے خبرنامے کا حصہ۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبرنامے میں سب سے پہلے آپ کو بتائیں، نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے کہا ہے کہ مؤثر انتظامی اقدامات سے عام آدمی کو ریلیف دیں گے، اسمگلنگ، ذخیرہ اندوزی اور بجلی چوری کے خلاف بھرپور کارروائی جاری رہے گی۔ ملک میں غیر قانونی کرنسی کاروبار، غیر قانونی مقیم افراد اور غیر ریاستی عناصر کے مکروہ گٹھ جوڑ کو ہر صورت توڑیں گے۔
اسلام آباد میں میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو کی تفصیل اسد یار خان سے۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے کہا کہ اسمگلنگ، ذخیرہ اندوزی اور ناجائز منافع خوری سے سب سے زیادہ غریب طبقہ متاثر ہوتا ہے۔ اس کی روک تھام کے حوالے سے اہم فیصلے کیے گئے ہیں جس سے عام آدمی کو ریلیف ملے گا۔ پسا ہوا طبقہ جو اس انفلیشن سے، اس مہنگائی سے، ان منافع خوروں کے ہاتھ، ان ذخیرہ اندوزوں کے ہاتھ سب سے زیادہ متاثر ہوتا ہے۔ ہماری گورنمنٹ کی پرائرٹی ہے کہ کم سے کم اس کو فوکس کر کے اس پہ کام کیا جائے، اور جو ریلیف ہم انتظامی انٹرونشن سے دے سکتے ہیں وہ دیں۔ جتنے وقت کے لیے ہم رہیں گے یہ ہم انشور کریں گے کہ ہم ایفیکٹو ہوں۔ نگران وزیر اعظم نے کہا کہ افراط زر کے باعث عوام کو درپیش مسائل کا مکمل ادراک ہے۔ 200 یونٹس تک بجلی استعمال کرنے والے صارفین سے بلز ایک ساتھ میں وصول کرنے سے متعلق جلد خوشخبری دیں گے۔ 200 یونٹس کے حوالے سے انشاءاللہ بہت جلد ہم انسٹالمنٹس وہ کریں گے۔ میں آپ کو خوشخبری سناتا چلوں کہ پرائز کنٹرول کمیٹیز جو ہیں اس کے میکانزم کو ریوائیو کیا ہے۔ فیڈرل گورنمنٹ میں پلاننگ کمیشن کے جو منسٹر ہیں وہ اس کو لیڈ کریں گے ان کوآرڈینیشن ود آل 4 پروونسز۔ تحصیل کی سطح پر اسسٹنٹ کمشنر اور پھر ضلع میں ڈپٹی کمشنر کی سطح پہ کم سے کم اس حکومت کے آخری گھنٹے تک اس نظام کا مظہر آپ کو دکھائی دے گا۔ ملک میں میڈیا کی آزادی سے متعلق سوال پر نگراں وزیر اعظم نے کہا کہ آج کے ڈیجیٹل دور میں لوگوں کے پاس اپنی بات کرنے کے بے پناہ مواقع موجود ہیں۔ حکومت آزادی اظہار پر مکمل یقین رکھتی ہے۔ ہم فلی فریڈم آف ایکسپریشن پہ یقین رکھتے ہیں۔ مختلف پلیٹ فارمز پہ میری اویلیبلٹی رہتی ہے، میری ٹیم کی اویلیبلٹی رہتی ہے۔ یہ تاثر قطعاً درست نہیں ہے کہ ہم میڈیا کو سٹائفل کرنا چاہتے ہیں۔ آپ پوری ریجن میں دیکھ لیں، اپنا کمپیریزن کر لیں، شاید پاکستان میں جو فریڈم آف ایکسپریشن اور جو پلیٹ فارمز کی اویلیبلٹی ہے وہ بہت زیادہ ہو۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے ایک سوال پر کہا کہ دہشت گردی پر قابو پانا ہماری سب سے اہم ترجیح ہے۔ اس حوالے سے سویلین اور عسکری حکام پر مبنی ایپیکس کمیٹیاں فعال کردار ادا کر رہی ہیں۔ کسی صورت غیر ریاستی عناصر کو سرحدوں پر اسمگلنگ کی اجازت نہیں دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں 3 قسم کے افغان شہری مقیم ہیں۔ ایک وہ جو قانونی طور پر بطور مہاجر رجسٹرڈ ہیں، دوسری قسم غیر قانونی باشندوں کی ہے، جبکہ تیسری قسم ان غیر ملکیوں کی ہے جنہوں نے جعلی شناخت حاصل کر رکھی ہے۔ اس حوالے سے جلد ملک بھر میں اقدامات کیے جائیں گے۔ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ سے متعلق سوال پر انہوں نے کہا کہ اس بارے میں وزارت تجارت مکمل جائزہ لے رہی ہے۔ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کی آڑ میں اسمگلنگ یا غیر قانونی کرنسی کاروبار کسی صورت برداشت نہیں کریں گے۔ اسد یار خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ ملک بھر میں بجلی چوری، ذخیرہ اندوزی اور اسمگلنگ کے خلاف بھرپور مہم جاری رہے گی۔ وفاقی حکومت نے چاروں صوبوں اور قانون نافذ کرنے والے تمام اداروں کے ساتھ مل کر مربوط حکمت عملی طے کر لی ہے۔ ملک بھر میں ریاستی عملداری ہر صورت قائم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی زیر صدارت اسلام آباد میں اہم اجلاس ہوا۔ اجلاس میں بجلی چوری، ذخیرہ اندوزی، اسمگلنگ، ناجائز منافع خوری اور کرنسی کے غیر قانونی کاروبار کرنے والوں کے خلاف ملک بھر میں جاری مہم کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے کہا کہ معاشرے میں ہر قیمت پر ریاست کی عملداری برقرار رکھی جائے گی۔ بہتر نظام حکومت چلانے کے لیے سول اداروں کو رویے میں مثبت تبدیلی لانا ہوگی۔ Within last 10 days جس طرح فاریکس ریزروز پہ، ایکسچینج ریٹ پہ، انفلیشن پہ، الیکٹریسٹی تھیفٹ کی بھی ایک حد تک، شاید وہ اتنی افیکٹو نہ ہو، اس کو مزید افیکٹو ہونے کی ضرورت ہے، لیکن انیسیشن ضرور ہو گئی ہے کہ وہاں پہ ریکوری کے حوالے سے بھی پرسوئنس آف لا انفورسمنٹ ایجنسیز وہ نظر آ رہی ہے۔ پہلے تو ایک انرشیا تھا، ایک لیگزٹی تھی، ہر ایک سمجھتا تھا کہ یہ کام پتہ نہیں کس کا ہے کس کا نہیں ہے، دیر واز نو سینس آف اونرشپ۔ یہ ٹرینڈ میرے خیال میں اس کو ریورس کرنے کی ضرورت ہے۔ نگراں وزیر اعظم نے کہا کہ گزشتہ 10 روز کے دوران بجلی چوروں، ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کارروائیوں سے متعلق صوبوں کی جانب سے اچھی خبریں آ رہی ہیں۔ اس سلسلے میں صوبائی پولیس سربراہان، چیف سیکرٹریز، انٹیلیجنس بیوروز کا کام قابل تعریف ہے۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کہتے ہیں انتخابات کی تاریخ کا اعلان الیکشن کمیشن کرے گا۔ ہمارا مینڈیٹ انتخابات کے احسن انداز میں انعقاد کے لیے معاونت فراہم کرنا ہے۔ نجی ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ انتخابات کی تاریخ کا اعلان اختیار پارلیمان نے الیکشن کمیشن کو دیا ہے۔ حلقہ بندیاں آئینی عمل کا حصہ ہیں۔ نگراں وزیر اعظم نے کہا کہ بجلی کی قیمتوں میں اضافے کی ذمہ داری کسی ایک حکومت پر نہیں ڈالی جا سکتی۔
انہوں نے کہا کہ بجلی چوری کی روک تھام اور بلوں میں ریلیف کے حوالے سے اقدامات کر رہے ہیں۔ جو باڈیز ہیں، جو سرکار کی باڈیز ہیں، چاہے وہ وفاقی حکومت سے جڑی ہوں یا صوبائی حکومت سے جڑی ہوں، وہ اپنی پیمنٹس کو ریکنسائل کریں گی ود دا پاور سیکٹر۔ یہ پورا کا پورا جو ایک سرکولر ڈیٹ کا نظام بنا ہے وہ اسی وجہ سے بنا ہے کہ یہ جو نان پیمنٹس ہیں، لیٹ پیمنٹس ہیں، وہ پورے کے پوری بجلی کے ترسیل اور اس کی ڈسپنسیشن کے نظام کو متاثر کر رہے ہیں۔ آنے والے ماہ ہیں، ان میں جو بجلی کے بل ہیں ان کو مینج کیا جائے، ان کو بڑھاوا نہ ہو، اور اس میں یہ جو ڈالر کے ریٹ کو لکیلی ہمارے ہاں بڑا سٹیبلائز ہوتا جا رہا ہے، اس کا بھی اثر پڑے گا۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے اسلامک آرگنائزیشن فار فوڈ سیکیورٹی کے ڈائریکٹر جنرل ایرلان بھائی دولت نے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ اسلامک آرگنائزیشن فار فوڈ سیکیورٹی کے وفد نے پاکستان میں خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کی زیر پرستی اقدامات کا خیر مقدم کیا اور اپنے بھرپور تعاون کا اعادہ کیا۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے نگراں وزیر نجکاری فواد حسن فواد نے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ نگراں وزیر اعظم نے فواد حسن فواد کو وزارت کی ذمہ داریاں سنبھالنے پر مبارکباد پیش کی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم نے امید ظاہر کی کہ نگراں وزیر نجکاری حکومت کے معاشی بحالی اور اداروں میں اصلاحات کے ویژن کی تکمیل میں اہم کردار ادا کریں گے۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے نگراں وزیر اعلیٰ بلوچستان علی مردان خان دومکی نے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ ملاقات میں صوبے کے امور پر گفتگو ہوئی۔ اس موقع پر چیف سیکرٹری بلوچستان شکیل قادر اور سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو بلوچستان صبور کاکڑ بھی نگراں وزیر اعلیٰ بلوچستان کے ہمراہ تھے۔ ترسیلات زر کے فروغ کے لیے حکومت کا اہم اعلان۔ نگراں وزیر خزانہ ڈاکٹر شمشاد اختر نے کہا ہے کہ بیرون ملک سے بینکنگ چینلز کے ذریعے رقوم بھیجنے والوں کے لیے انعامی اسکیم کا اجرا کیا ہے۔ اسکیم کے لیے 80 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں، جن میں سے 20 ارب روپے جاری کر دیے گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ باہر سے رقوم بھیجنے والوں کے رشتہ دار بغیر کسی ادائیگی کے پوری رقم وصول کر سکیں گے۔ یہ اسکیم انیبل کرتی ہے ہمارے بھائی بہنوں کو جو باہر سے پیسہ بھجوا رہے کہ وہ اپنا پیسہ بھیجیں اور ان کے جو لائقین ہیں وہ ریسیو کریں، ٹوٹلی فری آف کاسٹ ریمیٹنسز۔ دوسری اسکیم ہے سونی دھرتی ریمیٹنس پروگرام، جو کہ کچھ پارٹنرز کے ساتھ ڈیولپ کی گئی ہے، جیسے کہ پی آئی ہے، یوٹیلیٹی سٹورز ہیں، فیڈرل بورڈ آف ریونیو ہے، اور یہ ڈائریکٹلی انسینٹیوائز کرتی ہے اوورسیز پاکستانیز اور ان کے فیملیز کو۔ ایک اور اسکیم ہے ایکسچینج کمپنیز کی، جہاں پہ جو ایکسچینج کمپنیز آپ لوگوں سے پیسہ لے کے ریمیٹنسز فارورڈ کرتی ہیں، تو ہم اس اسکیم کو یہ 2020 میں لانچ کی گئی تھی، اور ان کو ہم ایکسچینج کمپنیز کو ریوارڈ کرتے ہیں تھرو این انسینٹیو۔ 1 روپے ہم دیتے ہیں ان کو اگینسٹ ایچ $۔ نگراں وفاقی وزراء مرتضی سولنگی، شمشاد اختر اور محمد علی نے کہا ہے کہ حکومت معیشت کو بہتر بنانے کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزراء نے کہا کہ اسمگلنگ کی روک تھام کے اقدامات سے روپے کی قدر مستحکم ہوئی، جبکہ بجلی چوری کے خلاف بھی بھرپور کارروائیاں جاری ہیں۔ رپورٹ کر رہے ہیں یاسر حسین۔ نگراں وفاقی وزراء ڈاکٹر شمشاد اختر اور محمد علی کے ہمراہ نیوز کانفرنس کرتے ہوئے نگران وفاقی وزیر اطلاعات مرتضی سولنگی نے کہا کہ نگران حکومت عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے مختلف شعبوں پر توجہ دے رہی ہے۔ نگران وزیر خزانہ ڈاکٹر شمشاد اختر نے کہا کہ ملک کو کئی چیلنجز کا سامنا ہے، اخراجات کم اور ریونیو بڑھانے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں، جبکہ ٹیکس وصولی کے نظام کو بہتر اور آسان بنانے پر بھی کام جاری ہے۔ ہمارا فوکس ہے کہ ہم ان ایکٹیویٹیز پہ اب کام کریں جس سے کہ ہمارے لوگوں کو فائدہ پہنچے، اور یہ بھی ہم چاہتے ہیں کہ کانفیڈنس بڑھے پاکستان اکانومی میں، تاکہ جو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ وغیرہ جو ہے وہ اسموتھلی پاکستان میں۔ حکومت نے ایکسچینج کمپنیز کا ریفارم کیا ہے، اور اس ریفارم میجر سے اور اسمگلنگ، اینٹی اسمگلنگ کی ایفرٹ سے ہمارا روپیہ جو ہے
काफ़ी हद तक स्टेबल हो गया है। निगरान वजीर तवानाई मोहम्मद अली ने कहा कि रुपए की कदर में बेहतरी के नताइज जल्द सामने आना शुरू हो जाएंगे। उन्होंने कहा कि बिजली चोरी रोकने के लिए कार्रवाइयां जारी रहेंगी। बिजली के टैरिफ बढ़ने के बावजूद सार्फिन पर कम से कम बोझ डालने की कोशिश कर रहे हैं। अभी हमें 10 दिन हुए हैं चोरी के अगेंस्ट मुहिम शुरू किए हुए, और ऑलरेडी इसके नताइज बड़े अच्छे आना शुरू हुए हैं। चोरी तो पकड़ना एक चीज़ है, लेकिन साथ साथ हमारी जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज़ हैं उसके अंदर उनके हालात, उनकी गवर्नेंस, उनकी मैनेजमेंट भी बेहतर करनी पड़ेगी। हमने डिस्कोस के जो बोर्ड्स हैं उनको चेंज करने के ऊपर काम शुरू किया है। हम कुछ डिस्कोस के सीईओज भी चेंज करेंगे और वहीं से फिर बेहतरी आना शुरू हुई। एक सवाल के जवाब में निगरान वजीर इत्तलाआत मुर्तजा सुलंगी ने कहा कि इंतखाबात के हवाले से इलेक्शन कमीशन के साथ मुकम्मल ताउन करेंगे। इलेक्शन कमीशन जब भी इलेक्शन के प्रोसेस में जाएगा, अभी तो हल्का बंदियों का काम चल रहा है, लेकिन जो उनकी ज़रूरियात होंगी, वो चाहे सिक्योरिटी की हों, दूसरे माली वसाइल की हों, वो तमाम पूरी की जाएंगी। थैंक यू। नेब तरामीम के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के फैसले से मुतल्लिक सवाल पर वजीर इत्तलाआत का कहना था कि तफसीली फैसले के बाद आइंदा के लाइहा अमल का ऐलान किया जाएगा। यासिर हुसैन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। मुल्की मईशत के लिए अच्छी खबरें। रुपया मजबूती की जानिब गामजन और स्टॉक एक्सचेंज में तेजी का रुझान है। इंटरबैंक और ओपन मार्केट में डॉलर मुसलसल गिरावट का शिकार है, जबकि कारोबारी हफ्ते के आखिरी दिन स्टॉक मार्केट के 100 इंडेक्स में 103 पॉइंट्स का इजाफा हुआ। हसन नासिर सिद्दीकी की रिपोर्ट देखिए। मुसलसल 2 हफ्ते से रुपए के मुकाबले में डॉलर की कदर में कमी देखने में आ रही है। आज इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपए 11 पैसे की कमी के बाद 296 रुपए 85 पैसे पर आ गया है। ओपन मार्केट में डॉलर की कीमत खरीद 296 रुपए 8 पैसे, जबकि कीमत फरोख्त 299 रुपए 8 पैसे पर आ गई। माहिरीन का कहना है कि हुकूमत की जानिब से ज़ख़ीरा अंदोज़ों और स्मगलर्स के खिलाफ क्रैकडाउन के बाइस डॉलर की कदर में कमी आ रही है। गवर्नमेंट ने बहुत ही अच्छा स्टेप लिया है। डॉलर को एक्चुअल वैल्यू पे लाने के लिए जो क्रैकडाउन शुरू किए हैं, उसकी मेन वजह ग्रे मार्केट ही थी। जो अनडॉक्यूमेंटेड जो निज़ाम हमारे मुल्क में, अगर इस पे काबू कर पाया गया, उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला जो है आगे और अगर ये सारे स्टेप जो कंटिन्यू रहे तो डॉलर की एक्चुअल जो प्राइस है उस पे हम आ जाएंगे। दूसरी जानिब कारोबारी हफ्ते के आखिरी दिन पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी का रुझान देखने में आया। 100 इंडेक्स 103 पॉइंट्स के इजाफे के बाद 45,753 पर बंद हुआ। स्टॉक मार्केट में 176 कंपनियों के शेयर्स की कीमतों में इजाफा, 107 कंपनियों के शेयर्स की कीमतों में कमी, जबकि 34 कंपनियों के शेयर्स की कीमतों में कोई तब्दीली नहीं हुई। स्टॉक मार्केट में 22 करोड़ 25 लाख रुपए से ज्यादा शेयर्स का कारोबार हुआ, जिनकी मालियत 11 अरब 5 करोड़ रुपए से ज्यादा थी। हसन नासिर सिद्दीकी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। पाक फ़ज़ाइया ने बैक वक्त 2 बैनुल-अक़वामी फ़ज़ाई मशक़ों शाहीन 10 और ब्राइट स्टार में शिरकत की। मशक़ें फ़ज़ाई बरतरी और बैनुल-अक़वामी ताउन को फ़रोग़ की जानिब अहम संग मील हैं। तफसील इमरान मनसब खान से। नील के साहिल से लेकर ताबखा के काशगर के मस्ताक, पाक फ़ज़ाइया ने मिस्र और चीन में होने वाली फ़िज़ाई मशक़ों में शिरकत करके नीलगू आसमानों में अपनी बरतरी और महारत का शानदार मुज़ाहरा किया। पाक फ़िज़ाइया के J-10C और JF-17 थंडर लड़ाका तैयारों, पायलट्स, एयर डिफेंस कंट्रोलर्स और तकनीकी व ग्राउंड अमले ने चीन में शाहीन 10 और मिस्र में ब्राइट स्टार फ़िज़ाई मशक़ों में शिरकत की। पाक फ़िज़ाइया के फ़िज़ाई बेड़े में शमूलियत इख्तियार करने वाले लड़ाका तैयारों की कलील वक्त में बैनुल-अक़वामी फ़िज़ाई मशक़ों में शिरकत किसी काबिल फ़ख्र कामयाबी से कम नहीं। सरबराह पाक फ़िज़ाइया की जानिब से फ़िज़ाइया की जिद्दत पसंदी के मनसूबे की बदौलत इन तैयारों की फ़िज़ाई बेड़े में शमूलियत और फ़ालियत मुमकिन हुई है। तर्जुमान पाक फ़िज़ाइया के मुताबिक सरबराह पाक फ़िज़ाइया का ये विजन इत्तेहादी ममालिक से जदीद टेक्नोलॉजीज़ के हसूल और मकामी सलाहियतों के फ़रोग़ की मजबूत बुनियादों पर मबनी है। जदीद लड़ाका तैयारों का बरवक्त हसूल, मुख्तसर वक्त में फ़ालियत और इन फ़िज़ाई मशक़ों में इनकी कामयाब शिरकत पाक फ़िज़ाइया की तकनीकी तौर पर एक तरक्की याफ्ता फ़िज़ाइया होने का मुँह बोलता सबूत है। इमरान मनसब खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। नाज़रीन, मुल्क भर की तरह पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में भी बिजली चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है, जिसकी तफसील बताएंगे ताहिर जाफरी।
بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن کے 9ویں روز لیسکو ریجن کے تمام سرکلز میں 304 کنیکشنز بجلی چوری میں ملوث پائے گئے۔ تمام بجلی چوروں کے خلاف FIRs کی درخواستیں متعلقہ تھانوں میں دائر کر دی گئی ہیں، جبکہ 20 ملزمان کو گرفتار بھی کیا گیا ہے۔ پکڑے جانے والے کنیکشنز میں 1 انڈسٹریل، 5 زرعی، 12 کمرشل اور 286 گھریلو کنیکشنز شامل ہیں۔ تمام کنیکشنز منقطع کر کے ذمہ داران کو 3 کروڑ 2 لاکھ روپے جرمانہ عائد کیا گیا ہے۔ بجلی چوروں کے خلاف کیے جانے والے اس آپریشن میں بڑے زرعی اور کمرشل صارفین بھی بجلی چوری میں ملوث پائے گئے۔ پیسکو ریجن میں کریک ڈاؤن کے دوران گزشتہ 24 گھنٹوں میں مزید 148 بجلی چور پکڑے گئے، جن کو بجلی کے 4,35,000 ڈیٹیکشن یونٹ چارج کیے گئے اور تقریباً 2 کروڑ کے جرمانے عائد کیے گئے۔ گیپکو ریجن میں کریک ڈاؤن کے 9ویں روز 85 بجلی چور پکڑے گئے، جن سے اس ریجن میں کیسز کی مجموعی تعداد 411 ہو گئی۔ 3 کروڑ 8 لاکھ روپے کے جرمانے کر کے بجلی چوروں کے خلاف قانونی کارروائی بھی کی جا رہی ہے۔ آپریشن کے دوران بجلی چوروں کے ساتھ ساتھ ان کی سرپرستی کرنے والے افسران اور ملازمین کو بھی قانون کے کٹہرے میں لایا جا رہا ہے۔ طاہر جعفری، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ پشاور پیسکو کی جانب سے بجلی چوری کے خلاف آپریشن جاری ہے۔ پیسکو ترجمان کے مطابق آپریشن کے دوران 1500 سے زائد کنڈے ہٹا دیے گئے ہیں، 5 کروڑ روپے سے زائد کے جرمانے اور 300 سے زائد بجلی چوروں کے خلاف FIRs درج کر لی گئے ہیں۔ ترجمان کے مطابق متعدد بجلی چوروں کو موقع پر گرفتار کر کے پولیس کے حوالے بھی کر دیا گیا ہے۔ نگراں وزیر اعظم کی ہدایت پر ملک بھر میں بجلی چوروں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ سیکریٹری توانائی ڈویژن راشد لنگڑیال کے مطابق اب تک 1 ارب 74 کروڑ 80 لاکھ روپے کی وصولیاں جبکہ 5000 مقدمات درج کیے گئے ہیں۔ سیکریٹری توانائی ڈویژن نے ٹویٹ میں کہا ہے کہ پہلے 7 روز میں 80 کروڑ جبکہ گزشتہ 2 روز میں 90 کروڑ روپے کی وصولیاں ہوئی ہیں۔ ملتان الیکٹرک سپلائی کمپنی نے بجلی چوروں کے خلاف آپریشن میں جنوبی پنجاب کے 13 اضلاع میں مزید 215 بجلی چوروں پر 2 کروڑ روپے جرمانہ عائد کیا ہے۔ تفصیل بتائیں گے فرحان مرزا۔ جنوبی پنجاب کے تمام چھوٹے بڑے شہروں اور دیہات کی سطح پر میپکو کی جانب سے بجلی چوروں اور نادندگان کے خلاف آپریشن بلا تخصیص جاری ہے۔ آپریشن کے 8ویں روز 82 بجلی چوروں کے خلاف مقدمات درج کرا کر 7 مزید چوروں کو گرفتار کیا گیا۔ آپریشن میں اب تک مجموعی طور پر 2363 صارفین کی بجلی چوری پکڑی گئی، جبکہ 16 کروڑ 40 لاکھ روپے کے جرمانے عائد کیے گئے۔ ملتان سمیت خطے بھر سے 54 بجلی چوروں کو موقع سے ہی گرفتار کر لیا گیا۔ آپریشن میں اب تک مجموعی طور پر 1764 چوروں کے خلاف مختلف تھانوں میں مقدمات درج کرائے گئے۔ جامپور میں جاری آپریشن میں 2 صارفین جو ڈائریکٹ تارے لگا کر بجلی چوری کر رہے تھے کو موقع پر ہی گرفتار کر لیا گیا۔ بستی ملوک اور کبیر والا سے بھی میپکو افسران نے بجلی چور گرفتار کیے۔ فرحان مرزا، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، ملتان۔ شہر قائد میں چینی کی قیمت ریٹیل مارکیٹ میں 10 روپے کی کمی کے بعد 160 روپے تک آ گئی ہے۔ تفصیل سہیل جمالی سے جانیے۔ ذخیرہ اندوزی کے خلاف حکومتی کارروائی کے نتیجے میں ہول سیل مارکیٹ میں بھی چینی کی قیمتوں میں واضح کمی دیکھنے میں آئی ہے۔ تھوک بازار میں چینی 154 روپے سے کم ہو کر 150 روپے فی کلو ہو گئی ہے۔ دکانداروں اور عوام نے چینی کے ذخیرہ اندوزوں کے خلاف حکومتی کارروائی پر اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ یہ جو گوداموں سے نکل کے چینی آ رہی ہے مارکیٹ میں، اس سے ریٹ بھی کم ہوں گے اور عوام کو بھی ریلیف ملے گا۔ ابھی جو گورنمنٹ نے یہ قدم اٹھایا ہے تو بہت اچھا اٹھایا، تو اس میں یہ 150 روپے تک تو ابھی آ چکی ہے۔ سندھ رینجرز نے بھی چینی کے ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کریک ڈاؤن میں ہب ریور روڈ پر 2 مختلف گوداموں سے چینی کے 1,40,000 تھیلے برآمد کر لیے ہیں۔ اس چینی کی مالیت تقریباً 1 ارب روپے سے زائد ہے۔ ترجمان رینجرز کے مطابق یہ چینی مبینہ طور پر بلوچستان کے راستے افغانستان بھیجی جاتی تھی۔ شہر قائد کے ضلع جنوبی میں بھی روزمرہ زندگی کے استعمال کی اشیاء کی ذخیرہ اندوزی کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ ضلع انتظامیہ نے جوڑیا بازار، دہلی کالونی، کینٹ صدر، چاند بی بی روڈ، لکی اسٹار، کلفٹن اور دوسرے علاقوں میں متعدد کارروائیاں کی ہیں۔ 26 دکانوں پر 9,75,000 روپے کے جرمانے عائد کیے گئے۔ کارروائی میں 1 فلور مل سیل جبکہ 3 ذخیرہ اندوزوں اور منافع خوروں کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ چھاپے وغیرہ بڑھ گئے ہیں، جو اسٹوریج میں لوگوں نے مال اپنے اسٹوریج کیے ہوئے ہیں، جو گوداموں میں رکھے ہوئے ہیں، وہ نکلنا شروع ہو گیا، مارکیٹ میں آنا شروع ہو گیا۔ جو ہمارے حکمران آئے ہیں انہوں نے تھوڑی سی سختیاں دکھائی ہیں، اور تھوڑی سی سختیاں دکھائی ہیں تو یہ عالم ہے کہ آپ کا چینی کا ریٹ بھی ماشاءاللہ کافی حد تک نیچے آ گیا ہے۔ کرتے رہیں۔ ڈپٹی کمشنر جنوبی کے مطابق چینی، چاول، چکی کا آٹا، کوکنگ آئل اور روزمرہ استعمال کی اشیاء مہنگے داموں فروخت کرنے والے سپر اسٹوروں اور منی مارکیٹس کے خلاف کارروائیوں میں تیزی آ گئی ہے۔ مہنگے داموں اشیاء فروخت کرنے والے ان اسٹوروں کے خلاف 6 لاکھ روپے کے جرمانے بھی عائد کیے گئے ہیں۔ سہیل جمالی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ بلوچستان کے مختلف اضلاع میں چینی کے ذخیرہ اندوزوں اور اسمگلرز کے خلاف ضلع انتظامیہ سخت کارروائیاں عمل میں لا رہی ہے۔ تفصیل بتا رہے ہیں سرفراز شیخ۔
बलूचिस्तान में निगरान हुकूमत की जानिब से अवाम को रिलीफ देने के इक़दामात के तहत चीनी ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ भरपूर कार्रवाइयों का तसलसल बदस्तूर जारी है। चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान की ज़ेर सदारत डिविजनल कमिश्नर्स डिप्टी कमिश्नर्स कॉन्फ्रेंस में सूबे में चीनी स्मगलिंग की रोकथाम के लिए हंगामी इक़दामात उठाए जा रहे हैं। हमें जहाँ जहाँ गोदाम थे रजिस्टर्ड अनरजिस्टर्ड उन सब की इंस्पेक्शंस की, उन पर रेड्स की, जो हमें उस पर वहाँ पे स्मगल्ड चीनी या अनरजिस्टर्ड ट्रेडर्स की चीनी मिली उसको हमने सीज़ कर लिया। स्मगलिंग और होर्डिंग तो हमने बिल्कुल सख्ती से ज़ीरो टॉलरेंस पे चल रहे हैं। इसकी कस्टम हुकाम की जानिब से भी कोयटा के नवाही इलाके में चीनी ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ कार्रवाई के जरिए 2350 से ज़ायद चीनी के पार्सल्स बरामद कर लिए गए हैं। वो जो ज़ख़ीरा अंदोज़ है उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए ताकि ये चीनी की तरह ये और चीज़ें भी सस्ती कर दी जाए। चीनी का क्रैकडाउन किया था इन लोगों ने, बहुत चीनी पकड़ा के उधर से, अभी चीनी दिन पर दिन थोड़ा नीचे आ रहा है। हुकूमत बहुत अच्छा इक़दाम कर रहे हैं। ज़िले इंतज़ामिया पुरअज़्म कोशिशों के जरिए सूबे में मसनूई चीनी की किल्लत के खात्मे के लिए अपना मुअस्सर किरदार अदा कर रही है। अवाम का मुतालबा है कि चीनी के खिलाफ दायरा कार वसी करते हुए दीगर अशिया खुर्दनी के खिलाफ भी क्रैकडाउन ऑपरेशन का आगाज़ किया जाए और अवाम को भरपूर रिलीफ दिया जाए। सरफराज शेख, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कोयटा। नाज़रीन, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और इस्लामाबाद में गैस चोरी के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। सुई नॉर्दर्न गैस की जानिब से गैस चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन के दौरान मर्दान में 5 किलोमीटर तवील गैर कानूनी नेटवर्क पकड़ा गया, जबकि लाहौर में फार्म हाउस और तिजारती मकासद के लिए घरेलू कनेक्शन के इस्तेमाल पर गैस कनेक्शन मुनक़ता कर दिए गए। पेशावर और मर्दान में भी गैस गैर कानूनी तौर पर इस्तेमाल करने पर 50 कनेक्शन, जबकि रावलपिंडी, इस्लामाबाद में 19, गुजरात, सियालकोट, सरगोधा में 43, गुजरांवाला, फैसलाबाद, लाहौर, साहिवाल में 62, जबकि बहावलपुर, मुल्तान में 49 गैस कनेक्शंस मुनक़ता किए जा चुके हैं। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और इस्लामाबाद में मज़ीद 241 गैस कनेक्शंस मुनक़ता किए गए हैं। सुई नदन के मुताबिक गैस चोरी में मुलव्विस अफराद से 27 लाख रुपए वसूल किए जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ने नैब कानून में तरामीम के खिलाफ मुकदमे का फैसला सुना दिया है कि इसकी समाअत चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने की। केस का फैसला 2-1 की अक्सरियत से सुनाया गया। जस्टिस मंसूर अली शाह ने फैसले से इख्तलाफ किया। निगरान वफाकी वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सुलंगी से पाकिस्तान की पहली खलाबाज खातून नुमैरा सलीम ने मुलाकात की। नुमैरा सलीम ने वफाकी वज़ीर को आइंदा माह 5 अक्टूबर को अपने खलाई सफ़र पर रवानगी से मुताल्लिक़ तैयारियों से आगाह किया। मुर्तज़ा सोलंगी ने कहा कि इस काविश से पाकिस्तान का अमन पसंद और तरक्की पसंद मुल्क की हैसियत से मुस्बत तशख़्ख़ुस उजागर होगा। नुमैरा सलीम तमाम ख़वातीन के लिए अमली नमूना है। नुमैरा का सफ़र खलाई तहक़ीक़ में पाकिस्तान की बढ़ती हुई मौजूदगी की अलामत है, जो कौम के लिए अहम कामयाबी है। मुलाकात के बाद PTV से गुफ्तगू करते हुए नुमैरा सलीम ने खला में पाकिस्तानी परचम दोबारा बुलंद करने के आज़म का इजहार किया है। वो पाकिस्तान की पहली खातून हैं जिन्हें क़ुतबैन पर पहुँचने का एजाज़ भी हासिल है। नुमैरा सलीम 21 अप्रैल 2007 को क़ुतब शुमाली में पाकिस्तान का परचम लहरा चुकी हैं। मैं कहती हूँ कि स्पेस मेरे DNA में है, तो शायद मैंने पैदा होते ही ये चीज़ फील की थी कि मैं स्पेस में जाऊँगी। मैं एक पायनियर हूँ प्राइवेट स्पेस इंडस्ट्री की, जिसने 2006 में टिकट ख़रीदा था टू गो टू स्पेस, वर्जिन गैलेक्टिक जो कंपनी है सर रिचर्ड ब्रांसन की, उसके साथ। पाकिस्तान में मुझे मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग ने 2006 में इंट्रोड्यूस किया था ऑफिशियली एज द फर्स्ट पाकिस्तानी एस्ट्रोनॉट। तो मैं ये समझती हूँ कि ये 17 साल की जो जर्नी थी, इसमें मुझे किसी ने बीट नहीं किया। मैसेज आवाम के लिए यही है कि अपने ड्रीम्स में बिलीव करें, और स्पेशली यंग गर्ल्स। मुझे बहुत लोग लिखते हैं कि जी हमने स्पेस में जाना है, हम एस्ट्रोनॉट कैसे बने। तो लाइक आई सेड, एस्ट्रोनॉट बनने के लिए आपको साइंस एजुकेशन की अब ज़रूरत नहीं है, मगर फिर भी मेरी एक नॉन प्रॉफिट है स्पेस ट्रस्ट के नाम से, और उसके थ्रू मैं एक लॉन्च करूँगी प्रोजेक्ट पाकिस्तान में टू प्रमोट स्टेम एजुकेशन। और इस सिलसिले में हम एक स्मॉल सैटेलाइट बना रहे हैं जिसका नाम है, जिसको हम क्यूब सैटेलाइट कहते हैं। तो इट्स अ स्मॉल 3 यूनिट क्यूब सैटेलाइट, और वो जो है स्टूडेंट बिल्ड सैटेलाइट होगा। मैं चाहती हूँ उसमें पाकिस्तानी स्टूडेंट्स भी हिस्सा लें, पाकिस्तानी स्कूल्स यूनिवर्सिटी उसमें पार्ट लें, ताकि हम यहाँ अपने पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को बता सकें कि व्हाट इट टेक्स टू अंडरस्टैंड साइंस एंड स्टेम एजुकेशन, हाउ टू बिल्ड सैटेलाइट्स। मेरी स्पेस फ्लाइट इंशाल्लाह अर्ली अक्टूबर में है, अक्टूबर 5 की डेट है। US से स्पेसपोर्ट अमेरिका है, वहाँ पे न्यू मैक्सिको के स्टेट में, वहाँ से मेरी फ़्लाइट है। और इंशाल्लाह ताला सबकी दुआओं के साथ मैं जाऊँगी और मुल्क का नाम रोशन करूँगी। गुज़श्ता रोज़ दहशतगर्दों ने वली तुंगी कोयटा के करीब सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमला किया। ISPR के मुताबिक दहशतगर्दों और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान फायरिंग में 3 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हो गए।
फायरिंग के तबादले में सूबेदार कैसर रहीम ने जाम शहादत नोश किया, जबकि एक सिपाही शदीद जख्मी हुआ। सिक्योरिटी फोर्सेज दहशतगर्दी की लानत को ख़त्म करने के लिए पुरअज़्म हैं। बहादुर सिपाहियों की ऐसी कुर्बानियाँ हमारे अज़्म को मज़ीद मजबूत करती हैं। नाज़रीन, अफगान तालिबान दहशत गर्दों तंजीमों का गठजोड़ अफगान तालिबान की सरपरस्ती में अलकायदा के मुख्तलिफ रहनुमाओं की अफगान हुकूमत में आला ओहदों पर तैनातियाँ की गई हैं, जबकि अलकायदा अफगान तालिबान हुकूमत के साथ करीबी और अलामती ताल्लुकात बरकरार रखे हुए है। अफगानिस्तान में अलकायदा के रहनुमा तालिबान हुकूमत की सरपरस्ती में आला ओहदों पर फाइज हैं। अलकायदा के इराकी ने तालिबान हुकूमत में सिक्योरिटी और इंतजामी उमूर में तकर्रियाँ और मशावराती मनसब हासिल कर रहे हैं। व्लादिमीर वोरनकोव के मुताबिक अफगानिस्तान की सूरत हाल तेज़ी से पेचीदा होती जा रही है और दहशत गर्दों के हाथ में असलहा और गोला बारूद आने के खदशात अब अमली शक्ल इख्तियार कर रहे हैं। अमरीकी सफ़ीर लिंडा थॉमस ग्रीनफील्ड का कहना है कि तालिबान को अब ये बताना होगा कि अफगानिस्तान की सरजमीन किसी भी दहशतगर्द तंजीम के लिए महफूज पनागाह नहीं है। रूसी नायब सफ़ीर मारिया बुलोतिसाकाया के मुताबिक मगरबी ममालिक की जानिब से जो हथियार अफगानिस्तान लाए गए अब वो दहशत गर्दों के हाथ लग चुके हैं। साबिक कमांडर अमरीकी सेंट्रल कमांड का कहना है कि अफगानिस्तान से अमरीकी अफवाज के इनखला को तारीखी गलती के तौर पर देखा जाएगा, जिस वजह से अस्करियत पसंदों को एक बार फिर इस मुल्क में कदम जमाने का मौका मुयस्सर आ गया है। ताशकंद कॉन्फ्रेंस के शुरका ने अफगानिस्तान में मौजूद दहशत गर्द इलाकाई और आलमी अमन व सलामती के लिए बदस्तूर संगीन खतरा करार दिया है। उन्होंने अफगान अबूरी हुकूमत पर जोर दिया है कि वो मुल्क में मौजूद इन दहशत गर्दों के खात्मे के लिए मौसर इक़दाम करे। तहरीक तालिबान पाकिस्तान अफगानिस्तान में महफूज पनाह लिए हुए है और वहाँ से ही पाकिस्तान पर हमले भी किए जा रहे हैं। वाशिंगटन पोस्ट के मुताबिक अफगानिस्तान एक बार फिर दहशत गर्दी की आमाजगाह बन चुका है। अमरीकी दफ्तर खारिजा का कहना है कि वो पाकिस्तान के अंदर हमलावर दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाई करें। सलामती काउंसिल ने कहा है कि अलकायदा और तहरीक तालिबान पाकिस्तान को पाकिस्तान के अंदर बढ़ते हुए हमले करने के लिए रहनुमाई फराहम कर रही है। शहदाए पाकिस्तान को सलाम। नाज़रीन, तारीख गवाह है कि जब भी वतन की मिट्टी ने पुकारा, हमारे जवानों ने हमेशा अपनी जान की परवाह किए बगैर लब्बैक कहा। मेजर सरमस रऊफ 13 सितंबर 2007 को साउथ वजीरिस्तान में सर्च ऑपरेशन के दौरान दहशतगर्दों के हमले के नतीजे में शहादत के रुतबे पर फायज हुए। उन्हें बेबाक जुर्रत और बहादुरी के सिले में तमगा बसालत से नवाजा गया। शहीद के अहल खाना और दीगर साथियों ने अपने जज्बात का इजहार करते हुए कहा कि आर्मी में मेजर सरमस की खिदमत कभी फरामोश नहीं की जाएंगी। मेजर सरमस रऊफ शहीद 13 सितंबर 2007 को बजौर एजेंसी में वहां पर उन्होंने शहादत नोश फरमाई। उनकी खिदमत आर्मी में हमेशा याद रखी जाएंगी और जिस तरह उन्होंने बड़ी कमिटमेंट के साथ वतन अजीज की हिफाजत के लिए अपनी जान को निसार किया, इसी तरह पाकिस्तान का हर एक मसीही पाकिस्तान के लिए अपनी जान निसार करने के लिए तैयार है। मेरे भाई बहुत बहादुर बेटे थे, अपनी कौम के, अपने आर्मी के। यही ख्वाहिश थी कि मैं अपने मुल्क के लिए अपनी जान कुर्बान करूं और खुदा ने उन्हें ये मुकाम, ये सरफराजी अता की कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी अपने मुल्क की खातिर, अपनी कौम की खातिर कुर्बान की। सरमस रऊफ जो शहीद हो गए हैं वो हमारे लिए फ़ख्र के बायस है। वो मसीह थे, लेकिन इसके साथ साथ जितने भी नौजवान हैं वो पाकिस्तान के शहीद होते आर्मी में, हमें उन्हें सलाम पेश करते हैं। पाकिस्तान का झंडा हमारे लिए बड़ा फ़ख्र की बात है कि वहाँ सफ़ेद रंग है जो पकीज़गी को ज़ाहिर करता है और हरा रंग है जो हमारे मुसलमान भाइयों को, मेजॉरिटी को करता है। तो पाकिस्तान जो है वो दोनों रंगों के इम्तिजाज से बहुत खूबसूरत है। पाकिस्तान सलामत रहेगा तो हम सलामत रहेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद। इनकी कुर्बानी पे मुझे इतना फख्र है कि मैं इसका कुछ इजहार नहीं कर सकता, क्योंकि आज भी हमारा सर इनकी कुर्बानी की वजह से बुलंद है। नाज़रीन, 15 सितंबर 1965 की सूरत हाल पर एक नज़र डालते हैं। भारतीय वज़ीर आज़म शास्त्री ने हरदर्मी का मुजाहरा करते हुए अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल यूथैन की जंग बंदी की कोशिशों को ठुकरा दिया। जनरल प्रसाद की डायरी से इंकशाफ हुआ है कि भारत ने मई 1965 से ही जंग की तैयारी शुरू कर दी थी। बर्मिंघम बरतानिया में मुकीम भारतीय सिख बरादरी ने पाकिस्तान के मौक़िफ़ की हिमायत की और भारत के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की भरपूर माली इमदाद की। पाक फौज ने सियालकोट सेक्टर में दुश्मन के एक और हमले को पसवा करके उसे भारी नुकसान पहुंचाया। चविंडा में वजाहत टास्क ने दुश्मन के 3 टैंक तबाह कर दिए। बसरूर हिस्ट्री नाले पर पाकिस्तानी आर्टिलरी के फायर से भारत के 4 टैंक तबाह हुए। पाक फजाइया ने श्रीनगर, आदमपुर, जोधपुर, हिलवाड़ा और पठानकोट के अहम अहदाफ को निशाना बनाया। सियालकोट, जम्मू, वहगा, अटारी और गुद्रू सेक्टर में भारत के 22 टैंक, 51 गाड़ियां और गन पोजीशंस को तबाह किया गया।
راولپنڈی میں خواتین نے ہسپتالوں میں زخمیوں کی دیکھ بھال کے لیے اپنی خدمات پیش کر دیں۔ کویت میں بسنے والے پاکستانیوں نے پاکستانی سفارت خانے کو جنگ کے لیے مالی امداد دی۔ بڑی تعداد میں سابقہ فوجیوں نے افواج پاکستان کو اپنی خدمات پیش کیں۔ نگراں وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی نے کہا ہے موجودہ دور میں صرف پاکستان ہی نہیں بلکہ دنیا کے کئی ممالک کو چیلنجز درپیش ہیں۔ نگراں حکومت نے مسائل کے حل کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے ہیں۔ لندن میں 10ویں دولت مشترکہ اجلاس کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے نگراں وزیر خارجہ نے کہا کہ دولت مشترکہ ممالک کو موسمیاتی تبدیلی پروگرام کے تجربات سے استفادہ کرنا ہوگا۔ کامن ویلتھ کنٹریز کا یہ خیال ہے کہ یوتھ ہمارے مستقبل کے معمار، جتنے بھی ہمارے یوتھ گریجویٹ ہوتے ہیں تو ان کے لیے کس طریقے سے امپلائمنٹ کی اپرچونٹیز پیدا کی جائے، اور بڑے اچھے آئیڈیاز ایمرج ہوئے۔ انوائرمنٹ ایک بڑا اہم مسئلہ ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان پچھلے کئی برس سے یہ جو انوائرمنٹل ایشوز، کلائمیٹ چینج کی وجہ سے بھی پاکستان کے اندر فلڈز آتے رہ گئے ہیں، باقی جو ایک قدرتی آفات کا سامنا ہمیں کرنا پڑا ہے، اس کے لیے یوتھ کی انگیجمنٹ بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہوئی۔ نگراں وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی کی زیر صدارت 10ویں کامن ویلتھ یوتھ منسٹرز کی پہلی وزارتی ٹاسک فورس کے نئے ارکان کا اجلاس ہوا۔ ٹاسک فورس نے اپنی ترجیحات اور مستقبل کے لائحہ عمل پر اتفاق کیا۔ اجلاس میں طے پایا کہ مستقبل میں نوجوانوں کے امور کو ترجیحات میں شامل کیا جائے گا۔ مندوبین نے 10ویں کامن ویلتھ یوتھ منسٹرز اجلاس کو احسن طریقے سے چلانے پر نگراں وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی کی تعریف کی۔ نگراں وزیر داخلہ سرفراز احمد بگٹی نے ولی تنگی کے قریب سیکیورٹی فورسز پر دہشت گردوں کے حملے کی شدید مذمت کی ہے۔ اپنے بیان میں نگراں وزیر داخلہ نے کہا ہے کہ دہشت گرد کسی رعایت کے مستحق نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ملک سے دہشت گردوں کا صفایا کر کے ہی دم لیں گے۔ صوبیدار قیصر رحیم نے جواں مردی سے لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کیا۔ شہید اور ان کے اہل خانہ کو پوری قوم سلام پیش کرتی ہے۔ وزیر داخلہ نے زخمی جوانوں کی جلد صحتیابی کے لیے دعا بھی کی۔ تورخم سرحدی گزرگاہ 10 روز بعد ہر قسم کی آمد و رفت کے لیے کھول دی گئی ہے۔ بارڈر حکام کے مطابق افغانستان جانے والے سینکڑوں افراد تورخم امیگریشن سیکشن کے سامنے موجود ہیں۔ امیگریشن عملہ سفری دستاویزات چیک کرنے کے بعد مسافروں کو افغانستان جانے کی اجازت دے رہا ہے۔ اسی طرح کارگو گاڑیوں کی آمد و رفت بھی شروع ہو گئی ہے۔ بارڈر ذرائع کے مطابق 10 روز قبل پاکستان اور افغانستان کے درمیان چیک پوسٹ کے قیام پر کشیدگی پیدا ہوئی، جس کے باعث تورخم سرحدی گزرگاہ ہر قسم کی آمد و رفت کے لیے بند کر دی گئی تھی۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں ضلع اسلام آباد کے علاقے کوکرناگ میں بھارتی فورسز کی طرف سے جاری تلاشی آپریشن کے دوران ایک اور بھارتی فوجی زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے ہلاک ہو گیا، جس کے بعد ہلاکتوں کی مجموعی تعداد 4 ہو گئی ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق 2 روز پہلے آپریشن کے دوران بھارتی فوج کا ایک کرنل، میجر اور ایک ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ پولیس ہلاک اور 3 فوجی زخمی ہو گئے تھے۔ کوکرناگ کے علاقے گٹول میں آج مسلسل چوتھے روز بھی آپریشن جاری رہا۔ بھارتی فوج حریت پسندوں کا سراغ لگانے کے لیے ہیلی کاپٹرز، ڈرون طیاروں، راکٹ لانچرز اور مارٹر گنوں سمیت بھاری ہتھیاروں کا استعمال کر رہی ہے۔ بھارتی فوجیوں اور اسٹیٹ انویسٹیگیشن ایجنسی کے اہلکاروں نے بارہمولہ، اسلام آباد، کلگام، پلوامہ، راجوری اور پونچھ اضلاع کے مختلف علاقوں میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائیوں کے دوران متعدد نوجوان گرفتار کر لیے۔ فوجیوں نے گھریلو اشیاء کی توڑ پھوڑ کی اور مکینوں کو ہراساں کیا۔ بھارتی پولیس نے سری نگر میں ایک صحافی ماجد حیدری کو گرفتار کر لیا۔ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی صدر محبوبہ مفتی نے سماجی رابطوں کی سائٹ پر جاری ایک پوسٹ میں صحافی کی گرفتاری کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ ماجد حیدری کو غیر قانونی طور پر اپنے گھر سے گھسیٹ کر لے جایا گیا۔ سینئر کانگریس لیڈر نے بھارتی سرکار سے پاکستان کے ساتھ مذاکرات کا مطالبہ کیا ہے۔ سینئر کانگریس لیڈر سیف الدین سوز نے مودی سرکار کو جارحیت کی روش ترک کر کے مسئلہ کشمیر کو مذاکرات سے حل کرنے کا مشورہ دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ بی جے پی جھوٹ اور پروپیگنڈا چھوڑ کر معصوم کشمیریوں کے بارے میں بات کرے۔ ہندوستان کی عظمت کم نہیں ہوگی اور وہ کہیں کہ ہم پاکستان سے بات کرنا چاہتے ہیں۔ اب کشمیر کی آواز یہ ہے کہ بھائی یہاں قتل و غارت جاری ہے، معصوم لوگ مارے جا رہے ہیں۔
मोदी राज में मुसलमानों के खिलाफ इंतहा पसंदी का सिलसिला जारी है। भारत में मुसलमानों के लिए जमीन उसी रोज तंग पड़ गई थी जिस दिन नरेंद्र मोदी बरसरे इख्तदार आया था। 2014 से अब तक लाखों मासूम मुसलमान मोदी की इंतहा पसंदी के ज़ेरे अताब आ चुके हैं। भारत में मुसलमानों की मुक़द्दस मकामात की बेहुरमती का सिलसिला कई दहाइयों से जारी है और हाल ही में मसाजिद और मज़ारों को मिस्मार करने की कार्रवाइयों में नुमाया इजाफा देखने में आया है। इंतहा पसंद पार्टी बीजेपी की हुक्मरानी में रियासत उत्तराखंड में हिंदू अस्करियत पसंदों ने मुसलमानों के एक मुक़द्दस मज़ार को मिस्मार कर दिया। ऋषिकेश ने बताया कि देवभूमि रक्षा अभियान के एक हजूम ने हथौड़ों और बुलडोजर से मज़ार को मिस्मार किया। हिंदुत्व वॉच के मुताबिक उत्तराखंड हिंदू इंतहा पसंदों ने मुसलमानों के मज़ार की बेहुरमती की और वहां पर मौजूद कब्रों की तोड़फोड़ की। मज़ार में मौजूद कब्रों को हथौड़े से मिस्मार करते हुए देवभूमि रक्षा अभियान के शरपसंद कारिंदे जय श्री राम का नारा लगाते रहे। मोदी हुकूमत का मुसलमानों की मुक़द्दस मकामात को मिस्मार करना और मुसलमानों पर तशद्दुद दहशत फैलाने के लिए एक हिकमत अमली है। इस तरह की मनसूबाबंदी का मकसद इस साल होने वाली भारतीय इंतखाबात में इंतहा पसंद हिंदुओं की हिमायत हासिल करके बीजेपी के लिए कामयाबी समेटना है। बीजेपी हुकूमत आने के बाद तकरीबन 1000 से ज़ायद मसाजिद और दीगर मुक़द्दस मकामात मोदी जारियत का निशाना बन चुके हैं। दुनिया भर से इंसानी हुकूक की तंजीमें और सियासी सरबराहान भारत में मुसलमानों के हुकूक के लिए आवाज़ उठाते आए हैं, लेकिन मोदी सरकार अपनी इंतहा पसंदाना रविश पर कायम दायम है। मकबूजा जम्मू कश्मीर जैसे मुतनाज़ा इलाकों में इंसानी ज़िंदगी को मौसमाती तब्दीली से लाहा खतरा आलमी दुनिया के लिए एक बड़ा चैलेंज है। जनीवा में इंसानी हुकूक काउंसिल के इजलास के मौके पर सेमिनार से खिताब करते हुए कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ इंटरनेशनल रिलेशंस के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर सरदार अमजद यूसुफ खान, अल्ताफ हुसैन वानी, डॉक्टर इम्तियाज़ खान और दीगर मुकर्रिरीन ने कहा कि जम्मू कश्मीर का इलाका जिस पर भारत ने गैर कानूनी तौर पर कब्जा कर रखा है वो दुनिया के सबसे ज़्यादा मौसमाती तब्दीली वाले मुतासरा इलाकों में से एक है। मुकर्रिरीन ने कहा कि खित्ते की मुतनाज़ हैसियत और लाखों की तादाद में भारतीय फौज की मौजूदगी से खित्ते को दरपेश खतरात को किसी भी सूरत नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। उन्होंने कहा कि भारत की तरफ से भारी हथियारों से लैस 10 लाख से ज्यादा फौजी खित्ते में माहौलियाती अदम इस्तेहकाम की सबसे बड़ी वजह है। उनका कहना था कि तेजी से पिघलते हुए सियाचिन ग्लेशियर पर तैनात फौजी कुदरती माहौलियाती निज़ाम को मुतासर कर रहे हैं और वहां पर फौजी सरगर्मियां दर्जा हरारत में इजाफे का बायस हैं। उन्होंने कहा कि कंट्रोल लाइन पर भारतीय फौज की तैनाती भी खित्ते के माहौलियाती निज़ाम को दरहम बरहम कर रही है। नाज़रीन, कोयटा वली तुंगी में गुज़िश्ता रोज़ सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमला हुआ। ISPR के मुताबिक दहशतगर्दों और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान फायरिंग में 3 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हुए थे और फायरिंग के तबादले में सूबेदार कैसम रहीम ने जामे शहादत नोश किया था, जबकि एक सिपाही शदीद जख्मी हुआ था और कैसर रहीम को इस वक्त सपुर्द खाक कर दिया गया है। उनकी नमाज जनाजा अदा कर दी गई है। शहीद को पूरे फौजी एजाज के साथ सपुर्द खाक किया गया है। नमाज जनाजा में कोर कमांडर बलूचिस्तान लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ गफूर और दीगर सीनियर अस्करी हुक्काम ने शिरकत की है। कोयटा वलीतुंगी में शहादत पाने वाले सूबेदार कैसर रहीम की नमाज जनाजा अदा कर दी गई है। आपको बताएं कि नमाज जनाजा में कोर कमांडर बलूचिस्तान लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ गफूर और दीगर सीनियर अस्करी हुक्काम शरीक हुए हैं और शहीद को पूरे फौजी एजाज के साथ उनके आबाई इलाके रवाना कर दिया गया। नमाज जनाजा के बाद शहीद के जसद खाकी को उनके आबाई इलाके रवाना कर दिया गया। नमाज जनाजा में कोर कमांडर बलूचिस्तान लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ गफूर और दीगर सीनियर अस्करी हुकाम ने शिरकत की। वलीतुंगी में शहादत पाने वाले सूबेदार कैसर रहीम की नमाज जनाजा अदा कर दी गई है। तफसील जानेंगे इमरान मनसब खान से। इमरान मनसब, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, कोयटा के इलाके वलीतंगी में दहशतगर्दों के खिलाफ बहादुरी से लड़ते हुए शहादत पाने वाले सूबेदार कैसर रहीम की नमाज जनाजा आज कोयटा गैरिजन में अदा कर दी गई, जिसमें कोर कमांडर बलूचिस्तान लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ गफूर और दीगर सीनियर अस्करी हुकाम ने शिरकत की है। शहीद के जसद खाकी को उनके आबाई इलाके रवाना कर दिया, जहाँ पूरे फौजी एजाज के साथ उन्हें सुपुर्द खाक किया जाएगा। गुज़िश्ता रोज वलीतंगी में कोयटा के करीब सिक्योरिटी फोर्सेस हमले में जो सूबेदार हैं उन्होंने बड़ी बहादुरी से दहशतगर्दों के खिलाफ जो लड़ाई हुई थी उसमें जामे शहादत नोश किया था। एक सिपाही जख्मी भी हुआ था, जबकि 3 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया था। पाक फौज ने अपने आज़म का इज़हार करते हुए कहा था कि सिक्योरिटी फोर्सेज दहशतगर्दी की लानत को खत्म करने के लिए पुरज़म है और बहादुर सिपाहियों की ऐसी कुर्बानियां हमारे अज़म को मजीद तक़वियत देती हैं। जी बहुत शुक्रिया इमरान मनसब खान, तफसीलात से आगाह कर रहे थे।
नाज़रीन, मज़ीद खबरों में आपको बताएं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स में ताजरों के मसाइल और तनाज़ात के हल के लिए सालसी काउंसिल मरकज़ का इफ्तिताह किया। इस मौके पर खिताब करते हुए चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि पूरी दुनिया में ज़ेर इल्तवा केसेस की तादाद और मुकदमा बाजी के अखराजात में कमी के लिए सालसी और मसालियत का निज़ाम फ़रोग़ पा रहा है। पाकिस्तान में भी इंसाफ की फराहमी के मुतबादिल निज़ाम के जरिए ज़ेर इल्तवा मुकदमात की तादाद में कमी लाई जा सकती है। जस्टिस आमिर फारूक ने कहा कि इस्लामाबाद की ज़िले अदालतों में भी सालसी के निज़ाम को फ़रोग़ दिया जाएगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने कहा कि सिविल मुकदमात में ताख़ीर की वजूहात में जजेस की कमी समेत कई अहम अमूर कार फरमा है। उम्मीद है कि ये सालिसी सेंटर इस्लामाबाद के ताजरों के मसाइल हल करने में मुआविन साबित होगा। लंदन में मुस्लिम लीग नून का अहम इजलास हुआ, जिसमें मोहम्मद नवाज शरीफ की 21 अक्टूबर को वतन वापसी पर तबादला ख्याल किया गया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अता तारड़ ने कहा कि पार्लियामान को कानून साजी का मुकम्मल इख्तियार है। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि मुल्क के मसाइल का वाहिद हल इंतखाबात के इनेकाद है। इलेक्शन कमीशन इस हवाले से तारीख का ऐलान करे। लाहौर में पीपल्स पार्टी की मजलिस आमला के इजलास के बाद न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से उन्होंने कहा कि इंतखाबात में तमाम सियासी जमातों को यकसा मौके मिलने चाहिए। बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना था कि पीपल्स पार्टी कौमी जमात और विफाक की अलामत है। इंतखाबात में किसी जमात के साथ इल्हाक के बारे में अभी कोई फैसला नहीं हुआ। MKM पाकिस्तान के रहनुमा खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं साफ शफाफ इंतखाबात वक्त की ज़रूरत है और पाकिस्तान इंतखाबी दौर में दाखिल हो चुका है। कराची में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि हमने हर इंतखाब में मुतवस्सित तबके के नौजवानों को सियासत में मुतारिफ कराया और आइंदा भी इसी अमल को जारी रखेंगे। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह ने कहा है कि इंतखाबात में अवाम जो भी फैसला करेंगे उसे तस्लीम किया जाएगा। लाहौर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए उनका कहना था कि नवाज शरीफ की आमद के हवाले से तैयारियों का आगाज कर दिया गया है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मियां जावेद लतीफ़ ने इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि अवाम को दहशतगर्दों और सियासी कारकुनों में फ़र्क को समझना चाहिए। उनका कहना था कि माजी में अवामी मैंडेट को अहमियत नहीं दी गई। मुल्क के तमाम मसाइल का हल मुंतखब जमहूरी हुकूमत का क़याम है।